अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं द न्यूज़ नाउ और मैं हूं आपके साथ तरन। नाजरीन, अगर बात की जाए गुज़िश्ता दिनों वादी कश्मीर में कल रात से जो है बर्फबारी का सिलसिला जारी रहा। अगर जो अभी मौसम मतलब साफ़ है, महकमा मौसमियात ने भी बताया कि मौसम फ़िलहाल के तौर पर साफ़ रहेगा, लेकिन गुज़िश्ता रात जो बर्फबारी हुई जिसके सिलसिले में हम जानेंगे शहर श्रीनगर का कि क्या कुछ सूरत हाल है। अगर हम बात करें इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से, हमारे साथ मौजूद है एसएमसी काउंसलर तनवीर हुसैन पठान। इन्हीं से जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह एसएमसी अपनी कोशिशें बरकरार रखी हुई है ताकि मौसम सरमा में इस बार क्या कुछ हमें डिफरेंट चीज़ें श्रीनगर सिटी में देखने को मिलेगी। अस्सलाम वालेकुम और खैर मकदम करते हैं आपका। सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगी कि जिस तरह मैंने बताया कि बर्फबारी के बाद से जो है जो सबसे पहले बात करेंगे ट्रैफिक निज़ाम के हवाले से या जो ड्रेनेज के हवाले से, तो एसएमसी ने क्या कुछ ऐसा कि इस बार की ड्रेनेज ब्लॉक नहीं होगा या जो सड़कों पे से पानी आता था उसको हटा के बावजूद इसकी कि शहर में काफ़ी ज़्यादा काम चल रहा है, एसएमसी उस चीज़ को किस तरह टैकल कर रही है? पहले आप सबको शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। जो बात आपने छेड़ी ड्रेनेज सिस्टम की, सड़कों पे पानी नहीं आएगा तो इसकी तो कोई गारंटी नहीं दे सकता है। पानी तो आएगा सड़कों पे, क्योंकि जब ज़्यादा बर्फबारी होती है तो उस वक्त जब ज़्यादा बारिशें गिरती हैं तो उस वक्त तो पानी आता ही आता है। अब उस चीज़ के लिए हमारे श्रीनगर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन ने क्या किया है, कुछ दिन पहले आप लोगों ने देखा होगा मेयर साहब ने एक मीटिंग, इमरजेंसी मीटिंग बुलाई थी इस रिलेटेड, तो वहाँ पे ये सारे फैसले तय हो गए। जो भी हमारी मैन एंड मशीनरी है वो रेडी है इस चीज़ के साथ लड़ने के लिए, और श्रीनगर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन की यही कोशिश रहेगी कि लोगों को हम किसी भी मुश्किल का सामना नहीं करने देंगे। उस चीज़ के लिए म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन की जो मशीनरी है, जो चाहे पुरानी हमारी मशीन्स थी या नई जो लास्ट कुछ टाइम से ख़रीदी गई है, वो रेडी है। आपने देखा होगा शहर श्रीनगर के कोने कोने पे हमारी गाड़ियाँ इस वक्त लगी हैं। अगर कल शाम को बर्फ़ ज़्यादा गिर जाती तो वो हमने 8-9 बजे तक हमने क्लियर हम वो कर देते। इस तरीके से मेयर साहब की हिदायत पे म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के तमाम अफसरान, हमारे कमिश्नर साहब या बाकी काउंसलर साहिबान भी रेडी थे अपने लोगों को ऐसी सहूलियातें फ़राहम करने में, तो लोगों को किसी चीज़ की कोई दुश्वारी का सामना न करना पड़े। उस चीज़ के लिए म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन की मैन एंड मशीनरी पिछले कई दिनों से रेडी है और क्लोज है। किसी भी मुश्किल के साथ हम लड़ने के लिए तैयार हैं। अगर बात करूँ मैं श्रीनगर के जो मतलब म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के अंडर, वैसे अपने अपने म्यूनसिपल जो कॉर्पोरेशंस हैं या कमेटियाँ हैं वो अपने अपने एरियाज़ में होती हैं, लेकिन क्या मेयर साहब की जानिब से कुछ ऐसे हिदायत उन लोगों को दी गई, क्योंकि श्रीनगर से आउटस्कर्ट्स में काफ़ी ज़्यादा बर्फबारी होती है, कोई ऐसी उनके लिए नोटिफिकेशन जारी की गई है? नोटिफिकेशन नहीं, जो मीटिंग परसों ली गई थी, जो कि हमारे शहर श्रीनगर के जो बादशाह है, जो कि मेयर साहब है, ये शहर श्रीनगर का जो कोना है उन पे उन कोनों पे इनकी नज़र रहती है। उस चीज़ के लिए हमारे जो वार्ड्स हैं 35 वार्ड्स हैं, कल ही वो पेपर्स में थ्रू सोशल मीडिया लोगों तक उनके वार्ड ऑफिसर्स के कॉन्टैक्ट नंबर्स जो पहुंचाए गए। अगर किसी भी तरीके की कोई भी परेशानी लोगों में कहीं पे पाई गई तो वो उनको बराह रास्त वो अपने कंसर्न वार्ड ऑफिसर को कॉल करके उनकी वो जो परेशानी जो भी होगी वो कुछ ही समय में कम होगी। लास्ट कुछ दिन पहले मैंने जो पहले भी कहा कि कुछ दिन पहले जो मीटिंग ली गई थी वो इसी चीज़ के रिलेटेड थी कि अगर ज़्यादा बर्फ़बारी हो गई, अगर बारिशें गिर गई तो हमें किस तरीके से रहना है, हमें किस सिस्टम को हमें यहाँ पे अडॉप्ट करना है, कैसे हमें लोगों को राहत पहुँचानी है। उस चीज़ के लिए हमारी म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन मेयर साहब की हिदायतों पे रेडी है। आपने देखा होगा कल भी उन्होंने अपने तरीके से एक अनाउंसमेंट की थी कि गाड़ियाँ जो भी लोग सड़कों पे रखते हैं, अगर ज़्यादा बर्फ़ को पता है उनकी हुकूमतों में लोगों को किन किन दुश्वारियों का सामना करना पड़ता था, लोगों को कैसे अपने गली कोचे ठीक करने के लिए पहले भीख मांगना पड़ता था, एक एमएलए से लेकर दूसरे एमएलए तक। आज वो सिस्टम जो वो यहाँ के मेयर जुनैद अजीम मुत्तू ने वो सिस्टम ही ख़त्म किया है। अगर यहाँ 74 कॉर्पोरेटर्स हैं, हर किसी कॉर्पोरेटर को अपना अपना हिस्सा जो है, अगर इन्होंने कभी 10 लाख छोड़े तो हर किसी को छोड़े, कभी 20 लाख छोड़े तो हर किसी को छोड़े। मैं ये मेरी बातों का ये माने, इन्होंने शहर श्रीनगर को आगे ले जाने में, शहर श्रीनगर की डेवलपमेंट को लेके इन्होंने अभी तक कोई वो कोना ही नहीं है, वो हर जगह पहुँचे, हर तरीके से इन्होंने फंड्स लाने की कोशिश की और वो फिर डिस्ट्रीब्यूट करने में वो कहीं ना कहीं हर किसी वार्ड में वो इक्वल अमाउंट आज तक छोड़ा। अब आप कहेंगे ये जो अनबन रहती है,
تو یہ انبن مجھے بتائے کہاں پہ درست ہے. اگر کوئی انبن میئر صاحب پہ کوئی انگلی اٹھاتا ہے, آپ مجھے بتائے وہ خود وہ کہاں تک درست ہے. اگر میئر صاحب نے کوئی کام کیا, اگر میئر صاحب نے ابھی تک مجھے بتائے شہر سری نگر میں اتنی ڈیولپمنٹ ہو گئی, آپ نے بھی دیکھا ہوگا ابھی تک کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی پروجیکٹ چل ہی رہے ہیں. مجھے بتائے جو یہ کمپلینٹس کرتا ہے میئر صاحب پہ, جو انگلی اٹھاتا ہے, تو کسی نہ کسی جگہ اس کے وارڈ میں اگر کوئی کام چل رہا ہے, کیا اس نے شکریہ ادا کیا؟ یہ جو کچھ لوگ آئے ہیں, یہ لوٹ کھسوٹ کرنے آئے ہیں, آپ ان کی پراپرٹیز چیک کرائے. آپ یہاں کے جو ہماری جو انویسٹیگیٹنگ ایجنسیز ہیں ان کو چاہیے, یہ ایسے کیوں چلاتے ہیں, یہ ایسے کیوں بھونکتے رہتے ہیں کتوں کی طرح, یہ ہمیں کام کرنے کیوں نہیں دیتے ہیں. یہاں کام اچھے طریقے سے ہو رہا ہے. پچھلے 4 سالوں سے جو ڈیولپمنٹ شہر سری نگر نے دیکھی وہ پچھلے 70 سالوں سے یہاں کے لوگوں نے نہیں دیکھی تھی. چاہے آپ ڈال کا ایریا لو, چاہے آپ باغ مہتاب کا ایریا لو, چاہے آپ یہاں سے ملورہ سائڈ لو, چاہے آپ یہاں سے پانتھا چوک سائڈ لو, ایسٹ ویسٹ ساؤتھ نارتھ, ہر سائڈ سے کام ہو گیا. میں اپنے وارڈ کی اگر ذکر کروں تو میں آپ کو ابھی دکھا سکتا ہوں میں نے کون سے کام ابھی تک کیے, اور وہ تو میں نے بابا سعادت جنید عظیم متوئی کیے. کوئی امریکہ سے, کوئی دلی سے تو نہیں آیا مجھے فنڈ لے کے تو اس نے مجھے دیا اور میں نے اپنے وارڈ میں وہ خرچ کیا. ان پہ یہ جو تہمتیں لگائی جاتی ہیں یہ بے بنیاد ہوتی ہے. ان کے پیچھے کچھ الگ ہی سٹوری ہوتی ہے. تو میں اپنی طرف سے لوگوں کو, اور اس کے بعد بھی آنے والے وقت میں لوگوں کو اگر کچھ بھی پریشانی ہے وہ آئے, میئر صاحب کے پاس آئے, پھر دیکھ لیجیے چینج آئی ہے اس ڈیموکریٹک سسٹم میں, چینج آئی ہے کہ نہیں. پچھلے لوگوں کو چلنا پڑتا تھا پہلے, اگر انہوں نے ایم ایل اے کو ووٹ نہ ڈالا اس کے بعد ان کے پیر پکڑنے پڑتے تھے, ان کے گھر, ان کے آفس اتنے چکر لگانے پڑتے تھے. لیکن آج تو وہ سسٹم ہمارے میئر صاحب نے ختم کیا ہے. یہ تو میں کہہ رہا ہوں, یہاں کی عوام کہہ رہی ہے, یہ تو جو ہے آن گراؤنڈ ہم تو وہی کہہ رہے ہیں. میری باتوں کا یہی مقصد ہے کہ میئر صاحب بہت ہی ایماندار ہیں, بہت ہی کام کرنے والے اچھے انسان ہیں, اور انہوں نے کر کے بھی دکھایا شہر سری نگر کو کہاں سے کہاں انہوں نے لیا ہے. آپ وہ خود بھی دے سکتی ہے, آپ شہر سری نگر کے کسی بھی علاقے میں جاؤ, کسی بھی وارڈ میں جاؤ, اپنا کیمرہ لے کے, پھر وہ آپ لوگوں تک وہ سچائی پہنچا سکتے ہیں. سر ایک آخری سوال میرا آپ سے رہے گا کہ اگر بات کی جائے جس طرح آپ نے بتایا کہ تعمیر و ترقی کیا, ڈیولپمنٹ کیا, ایڈوانس مشینری کو لے کر, تو کون سی ایسی ایڈوانس مشینری ایس ایم سی اس بار شہر سری نگر کے لوگوں کو گفٹ کر رہی ہے جس سے جو ہے نہ ہی تو روڈز تباہ رہیں گے اور موومنٹ بھی کلیئر رہے گی؟ کیا کچھ ایسے اقدامات رہیں گے جو ایس ایم سی نے نئے ایڈوانس انٹروڈیوس کریں؟ کیونکہ ہمارے یہاں شہر سری نگر میں جو روڈ ہے وہ مشینری سے زیادہ خراب تو نہیں ہوتے ہیں. برف باری سال میں 1 بار یا 2 بار ہوتی ہے. یہاں جو ہمارا موسم ہے اس وجہ سے تو سڑکیں یہاں خراب ہوتی رہتی ہے, کیونکہ یہ جو میگڈم کا اس میں جو مائنس میں یہ پانی رہتا ہے, برف گرتی ہے, اس وجہ سے یہ ہوتا ہے. لیکن اس سال لاسٹ ایئر میں ہم نے کچھ ایسی مشینز یوز کی تھی جن کی وجہ سے کوئی بھی نقصان ہمیں دیکھنے کو نہیں ملا. اسی طریقے سے روز بروز جو ٹیکنالوجی بڑھتی آئی, جو کہ سائنس نے اتنی ترقی کی, اس اینگل سے آپ نے دیکھا ہوگا یہاں لاسٹ 2 سالوں سے ہم نے ویسی گاڑیاں ہم نے یہاں انٹروڈیوس کی جن سے روڈوں کی کوئی خستہ حالت نہیں ہوتی ہے. لینز بائیز کے لیے الگ مشینری رکھی گئی, مین روڈز کے لیے الگ مشینری رکھی گئی. اب جو ایک سوال یہ اٹھتا ہے, مین روڈز میں آپ کو کہیں پہ کچھ گڈھے ملیں گے. پرسوں جب اگر کل یا پرسوں برف ہم نے ہٹائی تو وہ RMB کے پاس جو پرانی مشین ہے وہ اس پرانی مشین سے تو ہو سکتا ہے, لیکن مجھے اپنی جگہ پہ یہ پورا اطمینان ہے. انہوں نے بھی اپنی آج ٹیکنالوجی جو نئی آئی ہے اس طرز پہ انہوں نے بھی کچھ گاڑیاں نئی پرچیز کی ہوگی, اور اس سال جس طریقے سے بھی ہم صاف صفائی کریں گے سڑکوں پہ یا لینز بائیز پہ, ان میں ہماری وجہ سے کوئی بھی ایسا کوئی ڈیمیج نہیں ہونے ہم دیں گے, اور مجھے لگتا ہے ہوگا بھی نہیں انشاءاللہ. آپ کا بہت شکریہ اپنا قیمتی وقت ہمارے ساتھ دینے کے لیے. تو ان کے مطابق جو ہے اس بار ایس ایم سی فلی پریپیئرڈ ہے کسی بھی ونٹر ہارش سچویشن کو ٹیکل کرنے کے لیے. ساتھ میں ان کے مطابق جو ہے کچھ ایڈوانس ٹیکنالوجیز بھی دی گئی ہے مشینری کو لے کر, اور ان کے مطابق جو ہے شہر سری نگر میں ایس ایم سی نے کئی نہیں بلکہ بہت حد تک ڈیولپمنٹ, تعمیر و ترقی کے کام 100% نہیں تو 90% مکمل کیے ہیں. اب بنے رہے نیوز آؤٹ کے ساتھ. آج کی رپورٹ میں اتنا ہی. سری نگر سے میں ترنم.